पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध छा गई। हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस बंद कर दिए गए। मोटरवे M2 पर लाहौर से हिरन मीनार तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। M3 पर फैजपुर से जड़ावाला तक गाड़ियों की एंट्री रोक दी गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 पर भी शदीद धुंध के बायस ट्रैफिक की एंट्री बैन। ताजिकिस्तान के सदर का दौरा पाकिस्तान में पुरतपाक इस्तकबाल। मुआज़्ज़ज़ मेहमान को पाक फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने फ़ज़ाई सलामी पेश की। पाक फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होते ही मेहमान सदर के तैयारे को हिसार में लिया। सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुआज़्ज़ज़ मेहमान को खुशामदीद कहा। ताजिक सदर के साथ वज़रा और सरकारी हुकाम पर मुश्तमिल वफ़द भी पाकिस्तान पहुँचा है। मुआज़्ज़ज़ मेहमान सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान कई शोबों में ताउन की मफाहमती यादाशों और मुआहिदों पर दस्तखत भी होंगे। पाकिस्तान और लीबिया के दो तरफा ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से लीबिया के आला सतह वफ़द की मुलाकात। लीबिया के वज़ीर आज़म डॉक्टर उसामा साद हम शहबाज शरीफ से मिले। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मुलाकात में शरीक हुए। मुलाकात में पाकिस्तान और लीबिया के ताल्लुकात मजबूत बनाने पर इत्तफाक, दो तरफा ताउन और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म का लीबिया से दोस्ताना ताल्लुकात के आज़म का यादा। मुश्तरका अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के फ़रोग़ पर जोर। मुस्तक़बिल में ताउन के नए मौक़े तलाश करने पर इत्तफाक किया गया। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान टैरिफ रेट कोटे की तकसीम का मुआहिदा है। बाहमी तिजारत में तसलसल और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना मकसद। ब्रसेल्स में तकरीब का इनेकाद। पाकिस्तानी सफ़ीर रहीम हयात ने मुआहिदे पर दस्तखत किए। पाकिस्तानी सफ़ीर ने कहा, मुआहिदा तकनीकी ताउन को मजबूत बनाने, मुआशी ताल्लुकात को वसअत देने और कवायद पर मबनी आलमी तिजारती निज़ाम के हवाले से मुश्तरका आज़म की जानिब एक अहम संग मील है। पाकिस्तान को अमरीका ईरान मुज़ाकरात में शिरकत की बाज़ाब्ता दावत। वज़ारत ख़ारजा ने अमरीका ईरान मुज़ाकरात में दावत मिलने की तस्दीक कर दी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि अमरीका ईरान मुज़ाकरात बैकडोर डिप्लोमेसी के ज़रिए मुमकिन हो पाए। पाकिस्तान और तुर्की ने अमरीका ईरान बैकडोर डिप्लोमेसी में अहम किरदार अदा किया। सिफारती ज़राए के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार मुज़ाकरात में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर सकते हैं। उधर अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात ओमान में जुमे को होंगे। ट्रंप इंतज़ामिया ने मुज़ाकरात को तुर्की से मुंतकिल करने की ईरानी दरख्वास्त पर इत्तफाक कर लिया। ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी हैं, उम्मीद है कामयाब होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, दुनिया में तनाज़ात को बातचीत के जरिए हल करना चाहते हैं। ईरान के खिलाफ ऑपरेशन मिडनाइट हैमर भी कर चुके हैं। अफगान बग्राम एयरबेस लेंगे, किसी को नहीं देंगे। कतर के साथ $42 अरब का दिफाई मुआहिदा कर लिया है। कतर अल अदीद एयरबेस पर $10 अरब लगाएगा। फौज की तैनाती से वाशिंगटन में जराइम में कमी आई। रिपब्लिकन पार्टी को वस्त मुद्दती इलेक्शन जीतना चाहिए। अमेरिका ने ईरानी ड्रोन मार गिराने का दावा कर दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक अमेरिकी फौज ने बहीरा अरब में अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर की तरफ आने वाला ईरानी ड्रोन मार गिराया। ईरानी ड्रोन को अमेरिकी F-35 तैयारे ने एयरक्राफ्ट कैरियर के करीब आने पर तबाह कर दिया। अमेरिकी अहदेदार के मुताबिक ईरानी ड्रोन अमेरिकी बहरी बेड़े इब्राहिम लिंकन की तरफ आया था। बलोचिस्तान में 3 दिन में 197 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। सिक्योरिटी फोर्सेस की सूबे में दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक ऑपरेशंस के दौरान मादरे वतन पर 22 बहादुर जवान कुर्बान हुए। शोहदा में पाक फौज, FC पुलिस और पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के एहलकार शामिल। दहशतगर्दों के हाथों 36 शहरी शहीद हुए। दहशतगर्दों की कार्रवाई में खवातीन और बच्चे भी शहीद हुए। फरार दहशतगर्दों का ताक़ुब किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की बलोचिस्तान में दहशतगर्दी की मज़म्मत।
ایرانی صدر نے امریکہ سے ایٹمی پروگرام پر مذاکرات کی تصدیق کر دی۔ سوشل میڈیا پر پیغام میں مسعود پزشکیان نے کہا کہ دوست ممالک کی درخواست پر امریکہ سے مذاکرات کر رہے ہیں۔ امریکی صدر نے مذاکرات کی پیشکش کی تھی۔ ایرانی صدر نے مزید لکھا کہ وزیر خارجہ عباس اراغچی کو ہدایت دی ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ منصفانہ اور برابری کی سطح پر مذاکرات کریں۔ مذاکرات ایسے ماحول میں ہو جہاں دھمکیاں نہ ہو۔ دوسری جانب خبر ایجنسی رائٹرز کا کہنا ہے کہ ایران نے امریکہ سے مذاکرات کا مقام تبدیل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایران استنبول کے بجائے امریکہ سے عمان میں مذاکرات چاہتا ہے۔ ایران کو مذاکرات میں مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک کی شمولیت پر بھی اعتراض۔ ایران کے ساتھ بات چیت جاری ہے، امید ہے جلد معاہدہ طے پا جائے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو، بولے کہ اگر معاہدہ نہ ہو سکا تو حالات بہت خراب ہو سکتے ہیں۔ اگلے فوجی قدم کے بارے میں نہیں بتاؤں گا، امریکہ ایران کے گرد بڑی فوجی طاقت جمع کر رہا ہے۔ ٹرمپ مزید بولے، بھارتی وزیر اعظم نے فون پر کہا کہ وہ روس سے تیل نہیں خریدے گا۔ مودی نے امریکہ اور وینزویلا سے تیل خریدنے پر اتفاق کیا۔ مودی $500 ارب مالیت کی امریکی اشیاء بھی خریدنے پر رضامند ہوئے۔ پاکستان اور لیبیا کے دو طرفہ تعلقات نئی بلندیوں پر۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے لیبیا کے اعلیٰ سطح وفد کی ملاقات۔ لیبیا کے وزیر اعظم ڈاکٹر اسامہ سعد حمد شہباز شریف سے ملے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی ملاقات میں شریک ہوئے۔ ملاقات میں پاکستان اور لیبیا کے تعلقات مضبوط بنانے پر اتفاق، دو طرفہ تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم کا لیبیا سے دوستانہ تعلقات کے عزم کا اعادہ، مشترکہ امن، استحکام اور ترقی کے فروغ پر زور۔ مستقبل میں تعاون کے نئے مواقع تلاش کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ قازقستان کے صدر کا دورہ پاکستان میں پرتپاک استقبال۔ معزز مہمان کو پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے فضائی سلامی پیش کی۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے فضائی حدود میں داخل ہوتے ہی مہمان صدر کے طیارے کو حصار میں لیا۔ صدر مملکت آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کو خوش آمدید کہا۔ قازق صدر کے ساتھ وزراء اور سرکاری حکام پر مشتمل وفد بھی پاکستان پہنچا ہے۔ معزز مہمان صدر مملکت اور وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کریں گے۔ دونوں ممالک کے درمیان کئی شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط بھی ہوں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی طبیعت پہلے سے بہتر ہے۔ سابق خاتون اول بشرا بی بی نے اپنے فیملی ممبران کو آگاہ کر دیا۔ اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں بشرا بی بی کی بیٹی اور بھابھی سے ملاقات۔ دونوں نے ملاقات کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کو پیغام پہنچایا۔ بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے بشرا بی بی نے تصدیق کی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جیل سے اسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹرز نے اصرار کیے علاج میں تاخیر سے آنکھ ضائع ہو سکتی ہے۔ بانی نے اپنی مرضی سے ڈاکٹرز کی ہدایت پر علاج کروایا۔ بیرسٹر گوہر نے مزید کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے 8 فروری کے حوالے سے کوئی پیغام نہیں دیا، کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتیں ہونی چاہیے، ملاقاتوں پر سیاست نہ کی جائے۔ ملاقاتیں ہوں گی تو حالات بہتری کی طرف جائیں گے۔ اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی کا وزیر اعظم شہباز شریف کو خط۔ بانی پاکستان تحریک انصاف کی صحت کا معاملہ اٹھایا۔ بانی پی ٹی آئی کا مکمل طبی معائنہ ذاتی ڈاکٹر سے کرانے کا مطالبہ۔ خط میں لکھا کہ بانی پی ٹی آئی کی صحت بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ ہے، ان کا طبی معائنہ شوکت خانم اور شفا اسپتال کے ڈاکٹر سے کرایا جائے۔ محمود خان اچکزئی نے خط میں ذاتی ڈاکٹرز کے نام بھی تجویز کر دیے۔ پنجاب میں سول مارشل لاء نافذ ہے، پنجاب میں ہم جھنڈا نہیں لہرا سکتے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی وزیر اعلیٰ مریم نواز کو جواب۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ آپ پنجاب میں کوئی سیاسی سرگرمی نہیں کر سکتے۔ ایک وزیر اعلیٰ کا نام سٹاپ لسٹ میں ہے، دوسرے وزیر اعلیٰ کو ہیلی کاپٹر میں گھمایا جاتا ہے۔ ایک مائنڈ سیٹ پختونخوا کو آگے نہیں آنے دیتا۔ وفاق ہمارے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کر رہا ہے۔ خیبر پختونخوا میں قبائلی اضلاع کو NFC نہیں مل رہا۔